हेलो। हाँ जी, फेसबुक के तमाम लोगों को मैं सलाम पेश करता हूँ। मैं पास्टर नदीम सरदार डिवाइन कॉलिंग चर्च मिनिस्ट्री का हेड पास्टर, फाउंडर एंड चेयरमैन। आजकल मैं मैसेज नहीं सुना रहा, अपने शागिर्दों को चर्च में दे रहा हूँ बारी बारी मैसेज, ताकि मैं देखूँ कि वो कितनी गलतियाँ करते हैं, उनका मद्दोजज़र, उनका कलाम की तैयारी, उनकी कलाम की कंपोजिशन कैसी है और उनका स्टाइल कैसा है, वो थियोलॉजी को कैसे पेश करते हैं। तो लिहाजा आजकल मैं मैसेज नहीं दे रहा। तो पिछले दिनों में एक बच्चे ने, मेरे शागिर्द ने कलाम सुनाते हुए गलती कर दी कि खादमों से गलती की तवक्को तो रखें मगर गुनाह की तवक्को ना रखें। तो बस ना जाने उसने ये कह दिया, चूँकि ज़ाहिर है वो भी न्यू कमर है, अभी सीख रहा है, बाइबल को नया नया वो पेश कर रहा है। तो मैं इसका थोड़ा सा जवाब दूंगा कि खादम गलती कर सकते हैं, खादम छोटा जुर्म भी कर सकते हैं, बड़ा जुर्म भी कर सकते हैं, और खादम से गुनाह हो सकता है और हुए भी। मैं एक हवाला पढ़ूंगा, अयूब की किताब और उसका 15वां बाब और उसकी 15वीं आयत में यूं लिखा है, देख वो अपने कुदसियों का एतबार नहीं करता, बल्कि आसमान भी उसकी नजर में पाक नहीं। फिर भला उसका क्या जिक्र जो घनौना और खराब है, यानी वो आदमी जो बदी को पानी की तरह पीता है। ऐसा इन दो आयतों में बड़ी काबिल गौर बातें हैं। बाइबल में कुदसियों लफ्ज जो है ये फरिश्तों के लिए इस्तेमाल हुआ है, और ये गिरे हुए फरिश्तों के लिए नहीं है, ये आसमानी फरिश्तों की बात हो रही है। खुदा तो आसमानी फरिश्तों पर भी एतबार नहीं करता। अगरचे खुदा हम पे भरोसा करना चाहता है, और खुदा अल खबीर है, और कुदसियों का फिर एक और जगह लिखा है, वो फरिश्तों पर हमाकत आयद करता है। वो लिखा है कि कुदसियों का एतबार नहीं करता, फरिश्तों पर हमाकत आयद करता है। ये जो मैंने अभी हवाला बोला है ये बड़ा कॉम्प्लिकेटेड है कि वो फरिश्तों पर हमाकत आयद करता है। इसका क्या मतलब है? इसका मतलब तो फिर ये है कि आसमान पर हमाकत जब फरिश्ते से हुई तो उस पर आयद हो गई। हमाकत हुई क्यों? होनी नहीं चाहिए थी। इतने कदूस माहौल में, इतने पवित्र माहौल में क्यों हुई भाई? हमाकत क्यों हुई फरिश्तों से? उन पर हमाकत आयद क्यों हुई? और हुई भी आसमान पर, ऐसे जलाल में, खुदा के तख्त के पास ही हमाकतें हो गईं। तो ऐसे फिर इस आयत से तो फिर भाई यही लगता है कि आसमान पर भी खुदा किसी को जबरदस्ती अपने साथ नहीं रखता। उसने आजाद मर्जी, यहां तो फिर ये लिखा है कि वहां भी आजाद मर्जी थी। मर्जी उसने की तो फिर उसकी मर्जी थी ना। खुदा ने उसको समझाया कि भाई मुझे माहौल दिया है, क्या कर रहा है? मगर आजाद मर्जी तो फिर तूने ये सोच लिया कि आजाद हो गया। आजाद तो वही होते हैं फिर जिनकी आजाद मर्जी हो। तो निकल गया। तो फिर देखो फरिश्तों से हमाकत हुई, गुनाह हुआ, बड़ी बड़ी बगावतें हुई आसमान पर, और फिर वो नीचे क्या कहता है?
دیکھ وہ اپنے قدسیوں کا اعتبار نہیں کرتا، بلکہ آسمان بھی اس کی نظر میں پاک نہیں۔ بھئی آسمان کیوں گندا ہو گیا یار؟ آسمان کیوں نہ پاک ہو گیا؟ ہو گیا نا، جب اس فرشتے نے دوسرے فرشتوں کو اپنی آزاد مرضی، آزاد بغاوت، خدا نے کہا چل پھر کر، کھا مجھ سے مار، میرے فرشتوں سے مار کھا، چل نیچے، دفع ہو جا نیچے، دفع۔ ارے اس نے اپنی مرضی کا غلط استعمال کیا نا۔ نیچے بھی انسان کو کوئی غلام تو خدا نے اپنا نہیں بنایا تھا۔ بھئی تیری مرضی ہے، یہ کیا تو یہ ہوگا، یہ کیا تو یہ ہوگا۔ حوا نے بھی اپنی آزاد مرضی کا غلط استعمال کیا، اور آدم نے بھی اپنی آزاد مرضی کا غلط استعمال کیا، اور لوسیفر نے، آسمانی فرشتوں نے بھی خدا کی بغاوت کی، اور انہوں نے اپنی مرضی پوری کی تو گناہ ہوا نا۔ ان کی اپنی مرضی کوئی تھی نا تو گناہ ہوا۔ لہذا پھر خادموں سے غلطی کی توقع نہیں، بلکہ بڑے بڑے گناہ بھی ہو سکتے ہیں، اور نبیوں سے ہوئے، خادموں سے ہوئے۔ ہاں، جو میرا بچہ کلام سنا رہا تھا کہ انسان اپنی طاقت سے کامل نہیں ہو سکتا، نہیں ہو سکتا، تو یہ بات سچ ہے۔ باقی سارا کلام بہت پیارا سنایا ہے اس میرے بچے نے، شاگرد نے صحیح سنایا۔ بس 2-3 چھوٹی چھوٹی مسٹیکس کی ہیں، کچھ اور بھی ہیں، اس کے بھی میں جواب دوں گا، مگر یہ کہ جب فرشتوں نے حماقت کی، وہ قدسیوں کا اعتبار نہیں کرتا۔ ایک اور میرے شاگرد نے یہ غلطی کی کہ وہ آپ کو ایک دم سے اپنا بیٹا نہیں بنا لے گا۔ نہیں، وہ بیٹا ایک دم سے بنا لیتا ہے سچی توبہ کے بعد، مگر وہ کسی بھی بیٹے پہ جلدی بھروسہ نہیں کرتا۔ خدا بیٹا بنا لے گا، بیٹی بنا لے گا، مگر جلدی بھروسہ آپ پہ نہیں کرے گا۔ بھروسہ وہ صرف ایک پہ کرتا ہے کہ دیکھو یہ میرا پیارا بیٹا ہے جس سے میں خوش ہوں، اس کی سنو۔ باقی جو ہم لپالک بیٹے ہیں، تو ہمارا وہ بڑا چیک اینڈ بیلنس کرے گا۔ تو لہٰذا خادموں سے غلطیاں بھی ہو سکتی ہیں، اور ہم بیٹے تو توبہ کر کے بن سکتے ہیں، مگر دیکھو وہ اپنے قدسیوں کا اعتبار نہیں کرتا۔ وہ جن ایمانداروں، جن خادموں، جن ممسوموں پر اعتبار کرتا ہے، بڑے طریقے سے کرتا ہے۔ وہ جلدی آپ پر بھروسہ نہیں کرے گا کہ آپ کو بڑا کچھ دے دے گا، چاہے وہ میٹیریلسٹک بلیسنگز ہوں، اسپرچل بلیسنگز ہوں، ریچ انوائنٹنگز ہوں، وہ بھروسہ کر کے آپ کو دے گا۔ ٹھیک ہے، تو لہذا ہم توقع کر سکتے ہیں۔ اب خدا دیکھیں، فرشتے آسمان پر گند کر گئے، جنگ کر گئے، پتہ نہیں کیا کیا کر گئے، بالآخر مار کھار کے نیچے گر گئے۔ چلے میں پھر حوالہ پڑھتا ہوں، ایوب 15 باب۔ دیکھ وہ اپنے قدسیوں کا اعتبار نہیں کرتا، بلکہ آسمان بھی اس کی نظر میں پاک نہیں۔ پھر بھلا اس کا کیا ذکر جو گنونا اور خراب ہے، یعنی وہ آدمی جو بدی کو پانی کی طرح پیتا ہے۔ God bless you. God bless you.